रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम अहमद अकील है, आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी टीवी। अगर आप चाहते हैं कि ऐसी 5 टिप्स आपको मिल जाएं कि अगर आप ज़िंदगी में उसको अप्लाई कर लें और उससे आपकी ज़िंदगी कामयाब हो जाए, तो मेरे ख़्याल से कि ये बहुत वारे का सौदा है कि यानी एक थोड़े से टाइम के अंदर 5, 7, 8 मिनट के अंदर आप 5 टिप्स जान लें, उसको समझ लें, अपनी ज़िंदगी में अप्लाई कर दें और आप कामयाब हो जाए। और हमने तहिया किया हुआ है कि आपके सामने इंशाल्लाह ताला ऐसा वैल्यूएबल कंटेंट लेके आएंगे जिससे ना सिर्फ हमें फ़ायदा हो, आपको फ़ायदा होना चाहिए। और फ़ायदा उसका है कि जो बात को समझ लें, अंडरस्टैंड कर लें, अपनी ज़िंदगी में अप्लाई कर लें। अदरवाइज़ नॉलेज बहुत है लेकिन लोगों को समझ नहीं आती और एक टाइम के बाद रियलाइज़ होता है कि यार वो बहुत अच्छी वीडियो थी, वो बड़ा अच्छा टाइम था, वो बड़ा अच्छा चैनल था, बड़ी अच्छी बातें बताते थे, लेकिन हमने वो जानी नहीं, पल्ले नहीं बांधी, समझी नहीं, तो अब देर हो गई। लेकिन देर नहीं होती, आज भी आप रियलाइज़ कर लें तो आप फ़ायदा उठाएंगे। वो कौन सी 5 टिप्स हैं जो आपको कामयाबी की तरफ ले जाएंगी, आइए इस पर बात करते हैं। नंबर 1 टिप है जी, ज़िंदगी में क्लियर गोल और प्लानिंग के साथ चलें। वाज़ेह अहदाफ मुकर्रर करें। देखिए, अहदाफ मुकर्रर करना बहुत आसान है। एक डायरी ले लें, 2-4-500 रुपये की डायरी ले लें, उसके ऊपर चीज़ें लिखना शुरू करें कि मैं ज़िंदगी में ये करना चाहता हूँ, ये बनना चाहता हूँ, ये मेरे गोल्स हैं, ये अचीव करना है, इस मुकाम तक पहुँचना है, ये मटीरियल चाहिए, ये गाड़ी चाहिए, घर चाहिए, सारा कुछ ज़िंदगी में गोल बना लें। अच्छा, फ़र्ज़ करें आपने 50 गोल बना लिए हैं, 25 गोल बना लिए हैं। अब उन गोल्स को हासिल करने के लिए ना अगले सफ़े पे 2-4 सफ़े छोड़ के, क्योंकि गोल अभी बढ़ेंगे, 500 गोल तक जाएंगे, 1000 गोल तक जाएंगे, 10 सफ़े छोड़ के फिर आप एक गोल ले और उसकी प्लानिंग करें कि ये कैसे अचीव होना है। कि भाई इसके लिए मुझे ये किताबें पढ़नी होंगी, इन लोगों से मिलना होगा, ये काम करना होगा, अपने अंदर ये आदतें बनानी होंगी, बेशुमार प्लानिंग की चीज़ें हैं, ये करें। इससे क्या होगा कि आपकी ज़िंदगी एक पॉजिटिव डायरेक्शन की तरफ चली जाएगी और फिर वक्त के साथ साथ उसमें आपकी कामयाबी होती जाएगी। और गैर महसूस तरीके से कुछ अरसे के बाद जब आपने गोल्स पे चलते रहेंगे तो आप गोल के करीब पहुंच रहे होंगे और लोगों को नज़र आएगा आप बहुत कामयाब हो रहे हैं। सिंपल टेक्निक है, टिप है, इसको मदद रख लें, कामयाब हो जाएंगे। नंबर 2 ये है कि जी कॉन्टीन्यूस लर्निंग को अडेप्ट करें। घर में एक लाइब्रेरी होनी चाहिए, आपके पास पढ़ने का टाइम होना चाहिए। कुछ भी 10 मिनट में भी 2-4 सफ़े पढ़े जा सकते हैं। लोग कहते हैं हमें टाइम नहीं बचता। पॉकेट साइज़ की बुक को कहीं भी रुके हुए, कोई बंदा आ रहा है 10 मिनट का इंतज़ार है, आप पढ़ लें। किसी के यहाँ गए हैं, बाहर वो आएगा, 10 मिनट पढ़ लें। 100 डिलेज होते हैं। बंदा आपके साथ नमाज़ पढ़ने गया, आप पढ़ के आ गए, 10 मिनट पढ़ लें। 100 डिले। कॉन्टीन्यूस लर्निंग, वीडियो देख लें, ऑडियो सुन लें, कॉन्टीन्यूस लर्निंग करें। क्योंकि उसी वजह हमारा जो ये दिमाग है ना, ये इसको हमें किसी ना किसी प्रोडक्टिव काम पे लगाना होता है। 60,000 ख्याल आ रहे हैं, एक फैक्ट्री है जो कि एक प्रोडक्शन दे रही है, अच्छी प्रोडक्शन देनी चाहिए। वो तब होगा जब हम कुछ पढ़ रहे होंगे, कुछ सुन रहे होंगे, कुछ वैल्यूएबल सोच रहे होंगे, तो अच्छे ख्याल आएंगे। वो ख्याल जो है वो रियल लाइफ के अंदर कन्वर्ट होते हैं। जब हम कुछ नहीं पढ़ रहे होते, कुछ नहीं सीख रहे होते, तो फिर बुरे बुरे ख्याल आते हैं कि हमसाया भी बुरा है, रिश्तेदार भी तंग करते हैं, लोग भी वक़्त ज़ाया करते हैं, फ़लाने भी जो है ना मसाइल क्रिएट कर रहे हैं। फिर इस तरह के ख्याल आते हैं और ये ख्याल बड़े ख़राब हैं और लोग इन्हीं ख्यालात के हाथों मजबूर होकर ज़िंदगियाँ तबाह कर रहे हैं। लेकिन आप कॉन्टीन्यूस लर्निंग करें। आपका तो वक्त ही नहीं होना चाहिए कि ऐसी फजूल बातों के ऊपर गौर करें, क्योंकि उनकी ज़िंदगी है, वो जाने, हमारी ज़िंदगी है, हम जाने। हम अपने जवाबदेह ज़िम्मेदार हैं। कुरान पाक को तर्जुमे के साथ पढ़ें, दुनिया ही खुल जाएगी। तो कॉन्टीन्यूस लर्निंग, हर हवाले से लर्निंग करते चले जाएं। जो पढ़ सकते हैं पढ़ते जाएं। ज़िंदगी ना बदली तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा कि मेरी ज़िंदगी नहीं बदली, मैं ये कुछ पढ़ चुका हूँ। आपको मज़ा आ जाएगा, आपकी ज़िंदगी जन्नत हो जाएगी। क्योंकि ये जो किताबें हैं ना, बहुत ही ज़बरदस्त दोस्त हैं। तो लिहाजा कॉन्टीन्यूस लर्निंग रखें ज़िंदगी में। ये बहुत इंपॉर्टेंट टिप है। जिन लोगों को समझ आ गई वो कामयाब हो गए। नंबर 3 ये है कि जी रेजिलियंस एंड अडेप्टेबिलिटी। सूरत हाल मुश्किल आ जाती है, पेचीदा आ जाती है, क्रंच आ जाती है, उसके अंदर रेजिलियंस होना, हिम्मत ना हारना, आगे बढ़ते जाना। मुश्किल हालात गुजर जाते हैं। एक बात याद रखें, पाकिस्तान पे ये मुश्किल हालात आए हुए गुजर जाएंगे। आप देखिएगा अच्छा वक्त आएगा, मेरा ईमान है। ये मुल्क नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तोहफ़ा है, अल्लाह का ख़ास करम है। ये मुल्क चंद नौकर पेशा लोग इसको ख़राब नहीं कर सकते। वो अपनी मौत आप मरेंगे, आप देख लीजिएगा। ये मुल्क ठीक होगा। हमारी रेजिलियंस है, हमने बड़े बड़ों को झीला भुगता है, वो जहन्नम में गए होंगे, अल्लाह पाक उनको माफ़ फरमाए। लेकिन बुरे तरीन लोग थे, गंदे काम किए, गलीज़ काम किए, मर गए बुरी तरह।
یہ ملک قائم ہے, یہ ملک قائم رہے گا, یہ بھی مر جائے گا, ملک قائم رہے گا. ہمارے اندر ریزیلینس ہے, ہم نے مقابلہ کرنا ہے. اڈیپٹیبلٹی, صورتحال کے اندر اڈیپٹ کرنا. اڈیپٹیبلٹی ہوگی تو آپ کامیابی کی طرف جائیں گے, کیونکہ فلیکسیبلٹی, اڈیپٹیبلٹی جو ہے وہ آپ کو فائدہ دیتی ہے. وہ انسان تبھی ہے کہ وہ سچویشن میں اڈیپٹ کرے. کیا چل رہا ہے کہ کسی آپ گئے ہیں, فرض کریں میت کے اوپر گئے ہیں, تو وہاں کہہ کے نہیں لگائے جا سکتے, آپ کو صورتحال میں اڈیپٹ کرنا ہے. بے شک آپ کے اندر لڈو پھوٹ رہے ہو کسی بھی خوشی کی وجہ سے, کوئی بھی بہت اچھا کام ہو گیا, لیکن وہاں آپ کو اڈیپٹ کرنا ہے کہ بھائی میت والا دن جگہ ہے. پھر اگر آپ خوشی میں گئے ہیں, وہاں پہ آپ لاکھ مسائل کے ساتھ ہیں, لیکن آپ کو خوشی کے محفل میں اڈیپٹ کرنا ہے, وہاں پہ آپ کو خوش ہونا ہے. مسائل آتے رہتے ہیں, بدلتے رہتے ہیں, چینج ہوتے ہیں چیزیں. تو یہ اڈیپٹیبلٹی اور جو ریزیلینس ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہے زندگی میں. یہ بہت امپورٹنٹ ٹپ ہے, اپنے ساتھ رکھیں. کسی کے اوپر بھی ہمیشہ اچھے حالات نہیں رہتے, چیزیں بدلتی رہتی ہیں. آپ کے ساتھ بھی حالات بدلیں گے, آپ کو یقین رکھنا چاہیے. نمبر 4 یہ ہے کہ جی افیکٹو کمیونیکیشن اینڈ نیٹ ورکنگ. کمیونیکیشن جو ہے وہ بہت ہی کمال ہے, لیڈرز کے اندر خوبی ہوتی ہے. کمیونیکیٹر جو ہے وہ دنیا کو چلا رہے ہیں, کمیونیکیٹر جو ہے وہ دنیا کو کنیکٹ کر رہے ہیں, کیونکہ وہ دوسروں کی بات سن سکتے ہیں, بتا سکتے ہیں, ایکسپلین کر سکتے ہیں. اچھا, پھر یہ نیٹ ورکنگ ہے, یہ بہت امپورٹنٹ ہتھیار ہے زندگی میں آگے جانے کے لیے, کیونکہ ہر اچھے بندے کو اچھا بندہ ریکوائرڈ ہوتا ہے, ہر اچھی کمپنی کو اچھی کمپنی ریکوائرڈ ہوتی ہے. اور یہ نیٹ ورکنگ سے ہوتا ہے. جب ہم دوسروں کے ساتھ اوپن ہوتے ہیں, ہمیں پتہ لگتا ہے کتنے اچھے لوگ ہیں, کیا معاملات ہیں, کیا سلسلہ ہے, ان کو بھی چاہیے ہوتا ہے. تو یہ دنیا بندہ بندے کا دارو ہے, یہ دنیا نیٹ ورکنگ سے چلتی ہے, یہ دنیا ایک ساتھ مل کے کام کرتی ہے, تبھی چیزیں ہوتی ہیں. آپ اپنی نیٹ ورکنگ کو بڑھانے کے لیے کیا کام کر رہے ہیں؟ پہلی بات یہ کہ اپنے اندر اہلیت, قابلیت, اپنے اندر آنیسٹی, آپ کے اندر ہمت, جرت, یہ چیزیں پیدا کریں. یہ دوسروں میں نہیں ہوتی, لوگوں میں نہیں ہوتی, یہ لوگوں کو اٹریکٹ کرتی ہیں چیزیں. ہر کوئی کامیاب انسان کے ساتھ جڑنا چاہتا ہے, ہر کوئی اس بندے کے ساتھ کنیکٹ کرنا چاہتا ہے کہ جس کا کوئی اسٹیچر ہو, جس کا کوئی پوزیشن ہو, یا کوئی گروئنگ بندہ ہو. ناکام لوگوں کے ساتھ تو کوئی نہیں نیٹ ورکنگ کرنا چاہتا. تو لہٰذا اپنے اوپر کام کیجیے, اپنی شخصیت کو اپگریڈ کیجیے اور لوگوں سے نیٹ ورکنگ کیجیے. یہ بہت امپورٹنٹ ٹپ ہے آگے جانے کے لیے. نمبر 5 اور آخری ہے کہ جی ہارڈ ورکنگ اینڈ پرسسٹنس. ہارڈ ورکنگ چاہیے, ریگولر بیسس پہ کام کرنا پڑے گا زندگی میں, اور پڑے گا نہیں تو کرنا چاہیے. یہ انسان کو مزہ آئے گا جب ہارڈ ورک آپ کریں گے. آپ کو پتا ہوگا کہ میرے میں کیپیسٹی ہے کہ میں یہ کر سکتا ہوں, میرے میں کیپیسٹی ہے میں یہ بھی کر سکتا ہوں, مجھے اللہ نے یہ بھی صلاحیت دی ہے. یہ جب ہارڈ ورک کریں گے, اپنے آپ کو جو پش کریں گے, بیسٹ یوٹیلائزیشن کریں گے اپنا, تو پھر آپ کے اوپر یہ راز کھلیں گے. اور جو لوگ ناکام ہیں وہ ہارڈ ورک نہیں کرتے, وہ اپنی جو لمیٹیشن ہے اس کے نیچے دب کے مر جاتے ہیں, رہ جاتے ہیں. نوکری پیشہ لوگ جو ہیں اپنی لمیٹیشن میں ساری زندگی گزار دیتے ہیں, لیکن جو ہارڈ ورک کرنے والے لوگ ہیں, نوکری میں کوئی ہارڈ ورک نہیں کرتا. یہ سارا بکواس ہے, اپنے وہ مفادات کو مینیج کرنے کے لیے وہ کر رہے ہوتے ہیں. جبھی تو ملک کا یہ حال ہے, تبھی تو بھیک مانگ رہے ہیں, تبھی تو یہ کوئی ادارہ کام نہیں کر رہا, کہیں پہ کسی کی سنوائی نہیں ہے, پولیس دیکھ رہے ہیں, ہر محکمہ جو ہے وہ بدماشوں کا ہے. نوکری پیشہ, آپ نوکری میں ہارڈ ورک کوئی نہیں کر سکتا. اس کی وجہ یہ کہ ان کو اتنا ہی ملنا ہے, وہ معاوضہ فکس ہے. وہ ہارڈ ورک کریں یا حرام ورک کریں, وہ معاوضہ اتنا ہی ہے. کسی کا چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے, کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے. گدھا, گھوڑا, خچر, بلی, بندر ایک ہے نوکری میں. لیکن اگر آپ ہارڈ ورک کریں گے اپنے کام کے اندر, جہاں بھی آپ ہیں, آپ یقین کریں کہ آپ ایک پوری آرگنائزیشن سے زیادہ ایک اکیلا بندہ کام کر سکتا ہے اگر وہ اپنی کیپیسٹی میں, سیلف امپلائڈ میں یا بزنس میں کام کرے. تو اسی لیے تو ادارے فیل ہو رہے ہیں, نقصان میں جا رہے ہیں. اور پرائیویٹ بزنس جو ہے وہ ایک بندہ ہے, اس نے امپائر کھڑی کر دی, اس نے اتنا کامیاب ہو گیا کہ لوگوں کو, ریٹائرڈ لوگوں کو ادھر نوکریاں دے رہا ہے. ہارڈ ورک کریں, اور یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے کہ, اور کنسسٹنٹلی, یہ تھوڑے وقت میں کوئی نتائج نہیں آتے, بہت ہی لانگر پیریڈ کے لیے آپ کو اس لیول کا کام کرنا ہوگا تو آپ کامیاب ہوں گے. یہ چند 5 بنیادی ٹپس ہیں جس کو آپ اگر استعمال کریں, بروئے کار لائیں, ان پہ ایمفسائز کریں, آپ کو بہت فائدہ ہوگا. پراپرٹی ریویو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ.